ਜਿਹੜਾ ਕੌਮ ਨੂੰ ਚਿੰਬੜਿਆ ਰਿਹਾ, आयतें पढ़ पढ़ के वो बंदा क्या करता था? करोड़ों आवाम के साथ झूठ बोला। और इस मुल्क में ऐसा बंदा भी रहा, मैं उसके लिए क्या लफ्ज़ इस्तेमाल करूं, कैमरे के सामने मैं कर नहीं सकता। एक तुसी ये टर्मा सीखी हैं वेस्ट कोलों, यू टर्न तुम्हारे यहाँ बने उनकी वजह से, नकाल हो उनके, हमारे पास ओरिजिनल है ही कुछ नहीं। तो यू टर्न को अब मैं क्या कहूँ, कोई बेवकूफ़ हैं, अहमक हैं, अच्छा लीडर नहीं होता। वाह अच्छा, उसने शौकत खानम को मिलने वाले फंड झड़प किए। ओए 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 ओए, खुदा का खौफ कर। अल्लाह यार, वो क्या कहते हैं कि छाछ तो बोले, इधर तो छलनियां तो बोले, छाछ तो पता नहीं इस तरह का एक मुहावरा है। तो भाई कमाल के लोग हैं। ख्वाजा आसिफ ने लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, इमरान खान बेईमान और एस्टेब्लिशमेंट की प्रोडक्ट है। यहीं रुक के मैं बात करता हूँ, तुम किसकी प्रोडक्ट यार? खाजे मतलब चंगा भला पढ़े लिखे बंदा है तू, वाले तेरे दस्ते रास रहे ने, अल्लाह उन्होंने गरी की रहमत करे। कि दे एक जिलाद दे, एक झूठे दे, जेड़ा कौम नू चिंबड़िया रहा, आयतें पढ़ पढ़ के वो बंदा क्या करता था? करोड़ों आवाम के साथ झूठ बोलता। झूठ 90 दिन में इलेक्शन फलाना टमकाना, ये वो सारा वो उसने बेचा। और झूठ कितनी बड़ी लानत है। खैर साहब तुसी पता नहीं सुने हैं कि नहीं, एक बंदा गया हुजूर के पास और कहा कि मैं बहुत कमजोर आदमी हूं, इतने डोंट्स हैं मतलब दीन में, मैं मेरे बस में मैं मुझे कोई एक आध बात बताएं, मैं इस काबिल नहीं हूं कि इतनी बातों पे अमल कर सकूं। हुजूर ने कहा तुम्हारी कमजोरियां भाई बताओ। उसने लंबी लिस्ट गिनाई तो आपने कहा सिर्फ झूठ छोड़ दो। तुमने एक बात का मुतालबा किया है, झूठ। ये था वो जावल हक। और इस मुल्क में ऐसा बंदा भी रहा, मैं उसके लिए क्या लफ्ज इस्तेमाल करूं, कैमरे के सामने मैं कर नहीं सकता। उसको कहते थे मर्दे मोमन मर्दे हक, जियाउल हक। आज उसकी पैदावार, इनके तो वालिद भी दस्ते रास रहे, अल्लाह उन्हें तरीके रहमत करे। और दूसरी तरफ ये है कि यू टर्न लेने वाला कभी अच्छा लीडर नहीं हुआ। यू टर्न कादे लई हुंदे ने, लैंड लई हुंदे ने यू टर्न। एक तुसी ये टर्मा सीखी हैं वेस्ट कोलों, यू टर्न तुम्हारे यहां बने उनकी वजह से, नकाल हो उनके, हमारे पास ओरिजिनल है ही कुछ नहीं। तो यू टर्न को अब मैं क्या कहूं, कोई बेवकूफ हैं, अहमक हैं, जिन्होंने यू टर्न इजाद की। यू टर्न जिंदगी में अच्छा, कल कोई बदबख्त उठ के कहे कि जी फलां तो इस्लाम के खिलाफ, बाद में इस्लाम कबूल कर लिया। और पता है कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना चंद पुश्तों पहले था, उनके बुजुर्गों ने इस्लाम कबूल किया। खुद कायद आजम ने जो अपनी बेटी थी उसको कुरान पाक की वो सारी तालीम दी। लेकिन वो पीछे चले जाओ, यहां तो इट पुटो, यहां जितने हैं ये राणे भट्टी बाजुए फलाना टमोनी, ये कौन थे? ये यू टर्न जरूरी होता है, खूबसूरत होता है और इस्तेमाल के लिए होता है। अच्छा लीडर नहीं होता। वाह अच्छा, उसने शौकत खानम को मिलने वाले फंड झड़प किए। ओए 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 ओए, खुदा का खौफ कर, खुदा का खौफ कर। शौकत खानम में अगर हरमजदगी होती, बदयांती और बेईमानी इतनी सी भी होती, तो एक शौकत खानम केपी के, दूसरा कराची, उसके बाद नमल बर्बाद हो जाता। शौकत खानम हॉस्पिटल का अंजाम वो होता जो पाकिस्तान की इक्तिसादियात का हुआ है, जो तुम्हारे सरकारी अस्पतालों का है। जो फंड हड़प किए, कदली हड़प किए, कित्थों हड़प किए। अब बात सुनो, देवानंद की कभी आप बीती पढ़ो। इंडिया के 3, उनको वो कहते हैं इंडिया में त्रिदेव, दिलीप कुमार साहब, राज कपूर साहब और देवानंद साहब। हमारे गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर के पढ़े। दिलीप साहब हैं पेशावर से, राज कपूर साहब
اور بات سنو، وہ انگریزی میں ہے، پتہ نہیں پڑھنی آئے گی کہ نہیں. دیوانند نے آنرز کیا تھا انگلش لٹریچر میں، مجبوری تھی ان کی، انہوں نے انگریزی میں لکھی ہے. وہ پڑھ کے دیکھو کتنا پیسہ آفر کیا، کتنا زور لگایا عمران کو فلم میں کاسٹ کرنے کے لیے. میں نہیں کہہ رہا، اور نہ میری دیوانند صاحب سے، وہ تو ہندو تھے، میرے ہوش سے پہلے کی بات ہے، جو وہ یہاں سے جا بھی چکے تھے. ہوش کیا، میری پیدائش سے پہلے کی بات، کب کے جا چکے تھے. میرا تو کوئی لینا دینا، میں نے دیکھا بھی نہیں ان کو زندگی میں. وہ بندہ کیا لکھتا ہے کو خدا کا خوف کریں. جس بندے کو لباس کا کمپلیکس نہیں، فلاں نہیں، ٹمکا نہیں، کس کی بات کر رہا اور الزام لگاؤ، کہو کہ وہ ماڈرن ڈیموکریسی نہیں سمجھتا یا اس پہ بلیو نہیں کرتا. میں بنا دیتا ہوں الزامات کی فہرست، میں بنا دیتا ہوں، لیکن ڈھنگ کا لگاؤ الزام لگانا ہے. ایک بات سنو، پاکستان یہاں پہنچا ہے لوٹ مار کے نتیجے میں. اگر اس نے فنڈ ہڑپ کیے ہوتے شوکت خانم کے، شوکت خانم اب ایک ویرانہ دکھائی دیتا. یہ برکت تھی پاکیزگی کی، نیک نیتی کی، کہ دوسرا وہاں بنا. اور یہ کون سا ہاسپٹل جس کے بارے میں دنیا کی کریم ڈاکٹرز نے کہا کہ جی نہیں، یہ تو نہیں ہو سکتا، ممکن ہی نہیں ہے صرف کینسر کے لیے، یہ ممکن ہی نہیں، وائبل ہی نہیں. اس نے کہا نہیں میں بناؤں گا، اور وہ چلا کے بھی دکھا دیا اس نے. انہوں نے کہا تھا یہ وائبل ہی نہیں، ہاسپٹل بناؤ بہت بڑا، اس کا ایک آدھ وارڈ جو ہے وہ کینسر کے لیے رکھو. باقی ہمارے محمد علی درانی میرے تو بھائیوں جیسا دوست ہے، نے کہا نواز شریف سزا کے باوجود ایک سٹیمپ پیپر پہ بیرون ملک جا سکتا ہے، تو عمران خان باہر آ کے مذاکرات کیوں نہیں کر سکتا؟ اب یہ سوال ہے، میں نہیں کر رہا. محمد علی درانی ایک انتہائی متوازن، بہت پڑھا لکھا خاندانی آدمی، حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگ عوام کو غدار قرار دیتے ہیں تو کبھی دہشت گرد، یہ کوئی دانش مندی نہیں. بالکل ٹھیک، اللہ خیر سلام. اچھا، اور ایک اچھا جیسچر آیا حکومت کی طرف سے یہ ہے کہ عمران خان اور ان کی اہلیہ کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا فیصلہ 6 جنوری تک مؤخر کر دیا گیا ہے. ایک اچھا جیسچر ہے. 18 دسمبر کو یہ فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا جو کہ آج سنایا جانا. احتساب عدالت اسلام آباد نے پی ٹی آئی کے وکلا کو آگاہ کر دیا ہے. اب یہ کہانی کیا ہے؟ یہاں میں ایک اضافی بات کر رہا ہوں کہ توشہ خانہ لوشہ خانہ ہے اس ملک کا. اگر یہ صحیح بھی ہے تو غلط ہے. کیوں؟ یہ روایت ہے. پروب کرو، کسی نے کوئی ایک بتائیں. شوکت عزیز جو سیاستدان تھا ہی نہیں، پڑھا لکھا ایک سینئر بینکر تھا، وہ تو انڈر ویئر تک لے گیا. یہ ٹریڈیشنز ہوتی ہیں، ایک کلچر بن جاتا ہے ہر جگہ کا. تو یہ تو بنیادی طور پہ ایک بے بنیاد بات ہے. آپ کو یاد ہوگا مریم نواز کا کوئی انٹرویو تھا، یہ کاٹ دو، یہ بند کر دو، یہ سوال بند ہو گیا. انہوں نے کیا ہو گیا، وہ جڑا کوئی بھی اینکر سی انہیں اپنا ٹوک دیتا چلاتا بعد. سو تو شخانہ وغیرہ والی بات لوگ ہضم کریں گے ہی نہیں، چونکہ وہ ہاضمے کے قابل ہے ہی نہیں.